किसी ने कभी ये सोचा भी नहीं था कि शुगर मॉमीज़ जैसा कॉन्सेप्ट पाकिस्तान में रेलेवेंट हो सकता है। हमारे इस्लामी रियासत में हमारे कल्चरल किस्म के मुआशरे के अंदर भी शुगर मॉमीज़ आ सकती हैं, लेकिन आज ये पाकिस्तान की हकीकत है कि पाकिस्तान के अंदर भी शुगर मॉमीज़ बहुत आम है। शुगर मॉमीज़ होती कौन है? अमूमी तौर पर ये समझा जाता है कि ये बड़ी उम्र की वो ख़वातीन होती हैं जिनके पास पैसा होता है, जो कि गिफ्ट्स देकर, पैसा दिखाकर, पैसा देकर, एक लेविश लाइफस्टाइल देकर अपने से कम उम्र के लड़कों के साथ ताल्लुकात कायम करती हैं। वो ताल्लुकात जिस्मानी भी हो सकते हैं, वो ताल्लुकात इमोशनल भी हो सकते हैं। ज़्यादातर ये ताल्लुकात जिस्मानी ताल्लुकात ही होते हैं। लेकिन पाकिस्तान के अंदर आखिरकार ये कौन सी ख़वातीन हैं जिनको हम शुगर मॉमीज़ कह सकते हैं? हमारे साथ महफिल में आखिर तक ज़रूर बने रहिए, क्योंकि आखिर में हम आपको ये भी बताएंगे कि जब इन शुगर मॉमीज़ के मियाँ को ये बातें पता लगती हैं तब क्या होता है। ये शुगर मॉमीज़ वो हैं जिनके मियाँ के पास बहुत ज़्यादा पैसे हैं, और उनके पास सिर्फ पैसे हैं। वो अपनी बीवियों को इतना पैसा देते हैं लेकिन अपना वक्त नहीं देते। उनको वो इमोशनल फिज़िकल फील नहीं देते जो उनको देनी चाहिए। उनको दबा कर पैसा देते हैं। औरतें भी उस पैसे से खुश हैं, लेकिन जब उनकी वो नीड्स अराइज होती हैं जो पूरी करने के लिए उनका मियाँ नहीं होता, तब वो शुगर मॉमीज़ बनकर यंग लड़कों को फंसाती हैं। उसके बाद फिर ये वो ख़वातीन हैं जिनके मियाँ पाकिस्तान से बाहर रहकर सिर्फ पैसे भेजते रहते हैं और वहाँ पर बैठकर पार्टीज़ करते रहते हैं। तो ये औरतें भी यहाँ पर वो पैसे लेती हैं और अपनी नीड्स को पूरा करने के लिए कम उम्र लड़कों के साथ ताल्लुकात कायम करना शुरू कर देती हैं। उसके बाद फिर तीसरी कैटेगरी उन ख़वातीन की भी है जो कि जनरली कुछ कैरेक्टरलेस ख़वातीन हैं, जिनको उनके मियाँ हर आसाइश, हर नीड उनकी पूरी करते हैं, लेकिन वो फिर भी कम उम्र के लड़कों के साथ ताल्लुकात कायम करना चाहती हैं सिर्फ अपने मज़े के लिए। फिर इनमें बहुत सारी ऐसी अनसेटिस्फाइड औरतें भी हैं जिनके खामंद उनके साथ जिस्मानी ताल्लुकात कायम करते हुए सिर्फ अपनी तसल्ली, अपनी सेटिस्फैक्शन के बारे में सोचते हैं और औरत की सही वाली नीड्स को पूरा नहीं कर पाते। तो वो औरतें अपने खामंद के साथ जिस्मानी ताल्लुकात होने के बावजूद भी ख़ुद को अकेला महसूस करती हैं। उनकी वो नीड्स पूरी नहीं हो पाती और तब वो बाहर चली जाती हैं, बाहर मुंह मारना शुरू कर देती हैं ऐसे छोटी उम्र के लड़कों के साथ। फिर कुछ ऐसी भी शुगर मॉमीज़ हैं जिनकी बहुत सारी फैंटेसीज़ हैं, और कुछ इस तरह की फैंटेसीज़ हैं जो कि वो अपने मियाँ के साथ पूरी नहीं कर सकती। कुछ ऐसे काम वो करना चाहती हैं जो वो अपने मियाँ के साथ नहीं कर सकती। फिर वो इस तरह के एक स्ट्रेंजर को पकड़ती हैं जिसके साथ वो अपनी ऐसी फैंटेसीज़ को पूरा कर पाएँ और उनके मियाँ को पता भी ना चले कि वो अपने जहन में क्या क्या चीज़ें सोचती हैं। फिर कुछ ऐसी भी ख़वातीन हैं जो कि इन शुगर बेबीज़ को अपनी इमोशनल और रोमांटिक नीड्स के लिए इस्तेमाल करती हैं, जिनको फ़िज़िकल प्लेजर तो मिल रहा होता है अपने खावंद से, लेकिन इमोशनल सेटिस्फैक्शन नहीं मिल रही होती उन्हें। वो वक्त, वो प्यार, वो मोहब्बत नहीं मिल रही होती, वो रोमांस नहीं मिल रहा होता। तब वो इन लड़कों के साथ अपना एक रोमांटिक ताल्लुक़ कायम करती हैं। इनसे वो मोहब्बत लेने की कोशिश करती हैं, इनसे वो वक्त लेने की कोशिश करती हैं जो उन्हें अपने मियाँ से नहीं मिलता। तो ये हैं शुगर मॉमीज़। लेकिन वो शुगर बेबीज़ कौन से हैं, वो लड़के कौन से हैं जो इस तरह की औरतों के साथ ताल्लुकात कायम करते हैं? एक तो वो लड़के हैं जिनको कोई ना कोई इकनॉमिक मसले हैं, फाइनेंशियल मसले हैं, गरीब हैं, पैसों की ज़रूरत है, तो ज़्यादा उम्र की औरतों के साथ ताल्लुकात कायम करके वो पैसे ले लेते हैं। और उसके बाद फिर वो मर्द हैं जो सिर्फ अपने मज़े के लिए ऐसी औरतों के साथ ताल्लुकात कायम करते हैं। उन्हें कोई अपनी उम्र की औरत नहीं मिल रही होती, ये औरत मिलती हैं तो ये इन्हीं के साथ ही ताल्लुकात कायम करके अपने मज़े पूरे कर लेते हैं। फिर कुछ आदमी अपने आप को प्ले बॉय समझने के लिए, प्ले बॉय जैसा फील करने के लिए ऐसे काम करते हैं, और उसके बाद फिर अपने दोस्तों के साथ बहुत फ्लॉन्ट करके कहते हैं कि वो जो फ़लानी बड़ी गाड़ी में आती है उसके साथ मेरा ताल्लुक़ है। क्योंकि बहुत सारे मर्द उन औरतों के पैसे से भी इम्प्रेस होकर उनके साथ ताल्लुकात रखते हैं। फिर इस तरह के मर्द भी हैं जो कि वांटेड फील करने की वजह से इन औरतों के साथ ताल्लुकात रखते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि इस औरत को मैं चाहिए हूँ, तो उनको ये सोच, ये आइडिया ही बहुत मज़ा दे रहा होता है कि मैं शायद बहुत खूबसूरत हूँ और मैं बहुत हैंडसम हूँ कि इस औरत को मैं चाहिए हूँ। या वो जो बड़ी उम्र की औरत होती है वो इसके ऊपर लट्टू हो रही होती है तो इसे बहुत
خوشی ملتی ہے سوچ کے، اس وجہ سے ایسے تعلقات قائم کر لیتے ہیں۔ پھر کچھ مرد صرف لالچ کی وجہ سے ان عورتوں کے پاس جاتے ہیں کہ زیادہ پیسہ ملے گا، بڑی گاڑی میں پھریں گے، بڑے بڑے ہوٹلوں میں جائیں گے، بڑی بڑی جگہوں پہ کھانے کھائیں گے۔ انہی وجوہات کی بنا پر یہ لڑکے ان عورتوں کے چکر میں پھنس جاتے ہیں۔ یہ لڑکے کالج کے اسٹوڈنٹس بھی ہو سکتے ہیں، لڑکے یونیورسٹیوں کے اسٹوڈنٹ بھی ہو سکتے ہیں۔ بہت ساری شوگر مامیز انہی بچوں کی ٹیچرز بھی ہوتی ہیں جو ان کے ساتھ اس طرح کے غلط کام کرواتی ہیں۔ یہ شوگر مامیز ہمیں ہر پیشے میں مل جاتی ہیں، کبھی ان کی باسز ہوتی ہیں، کبھی کبھار تو ان کی رشتہ دار بھی ہوتی ہیں۔ شوگر مامیز اکثر و بیشتر سنگل مامز بھی ہوتی ہیں جن کے پاس کوئی پارٹنر نہیں ہوتا، تو وہ اس طرح کے لڑکوں کے ساتھ تعلقات قائم کر کے اپنی نیڈز کو پوری کر رہی ہیں۔ لیکن اس ساری چیز سے ہو کیا رہا ہے؟ جب ان شوگر مامیز کے خاوندوں کو یہ بات پتہ لگتی ہے یا ان شوگر بیبیز کی بیویوں کو یہ بات پتہ لگتی ہے تو طلاقیں ہو جاتی ہیں، مرڈر ہو جاتے ہیں۔ ان عورتوں کے خاوند اس لڑکے کو ڈھونڈنا شروع کر دیتے ہیں جس ساتھ اس کا ناجائز تعلق تھا، اور اس کے بعد لڑائی جھگڑے ہوتے ہیں، قتل و غارت ہو جاتی ہے۔ جو لڑکے اس طرح کے معاملات میں پڑتے ہیں وہ جب کل کو شادیاں کرتے ہیں تو ان کو اپنی فیوچر وائف کے ساتھ پرابلم آتے ہیں، اپنی فیوچر میرجز میں پرابلم آتے ہیں۔ انہیں گلٹ کی فیلنگ سے گزرنا پڑتا ہے، انہیں ڈپریشن سے گزرنا پڑتا ہے، ان کو انزائٹی سے گزرنا پڑتا ہے۔ جب بریک اپ ہوتا ہے اس کے بعد انہیں اپنا آپ بہت ورتھ لیس لگ رہا ہوتا ہے، انہیں ہیوملیشن فیل ہوتی ہے، وہ بے عزت فیل کرتے ہیں خود کو۔ شروع میں تو بہت مزے آ رہے ہوتے ہیں دونوں کو، لیکن اس کے بعد جب حقیقت سامنے آتی ہے تب زندگی خراب ہونا شروع ہوتی ہے، لیکن وہ حقیقت دیکھی نہیں جا رہی ہوتی۔ ہمارا معاشرہ جو کہ ایک اتنا سلیقہ مند معاشرہ تھا، آج کیا بن کر رہ گیا ہے؟ یہاں پر اس طرح کی خواتین اور اس طرح کے مرد یعنی کہ لڑکے دونوں موجود ہیں اور بہت عام موجود ہیں، لیکن یہ وقت اس لیے آ گیا ہے کیونکہ فحاشی بہت زیادہ پھیل گئی ہے، نکاح اس طرح سے مضبوط نہیں رہے، میاں بیوی کا رشتہ اس طرح سے مضبوط نہیں رہا۔ ہماری یوتھ میں فرسٹریشن بہت زیادہ ہے، انہیں جب موقع ملتا ہے وہ زنا میں پڑ جاتے ہیں، اور ہماری عورتوں میں صبر بہت کم رہ گیا ہے، اور ان کے میاں کے اندر یہ عقل بہت کم رہ گئی ہے کہ بیوی کو بھی خوش رکھنا ضروری ہے۔ صرف پیسے سے رشتے نہیں چلتے، آپ کو وقت دینا پڑتا ہے، آپ کو ان رشتوں میں محنت کرنی پڑتی ہے۔ بہت ساری خواتین ایسی ہیں جن کے میاں 20-25 سال سے باہر ہیں، لیکن پھر بھی وہ اپنی عزتیں سنبھال کر بیٹھی ہیں۔ لیکن آج ہمارے معاشرے میں ان عورتوں کی تعداد بھی بہت زیادہ ہے جو اپنی عزت کو نہیں سنبھال رہی، جو کہ ینگ لڑکوں کو ڈھونڈ رہی ہیں، اور لڑکوں کے اندر بھی کوئی غیرت نہیں رہے گی، وہ بھی جہاں انہیں موقع ملتا ہے وہ منہ مارنے چلے جاتے ہیں۔ خدا را ان چیزوں کے بارے میں سوچیں، اپنی زندگی کے بارے میں بھی سوچیں اور آخرت کے بارے میں بھی سوچیں۔ یہی سوچ لیں کہ یہ چیز آپ کی زندگی کتنی خراب کر دیتی ہے۔ اتنے لوگوں کو STDs ہو جاتے ہیں، سیکشولی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز، جن کی وجہ سے بہت سے لوگوں کی موت بھی ہو جاتی ہے۔ عورتوں کے لیے بھی جب وہ ملٹیپل پارٹنرز کے ساتھ اس طرح کے تعلقات رکھتی ہیں تو بہت ساری بیماریاں ان کو ہو سکتی ہیں۔ اس لیے ان چیزوں کو سیریسلی دیکھیں، ایک صاف ستھری زندگی گزاریں۔ یہ میڈیا کے چکروں میں، ویسٹ کے کلچر کے چکر میں، اس کو اڈاپٹ کرنے کے چکر میں اپنے آپ کو مت برباد کریں۔ ذرا بیٹھ کر سوچیں، اگر آپ ان دونوں میں سے کوئی بھی ہیں، اور اگر آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو کہ اس چکر کے اندر پڑنے کے خواہش مند ہیں، تو ذرا سوچ لیں کہ یہ کتنی بڑی بربادی ہے۔ اگر آپ اس طرح کے ٹیبو ٹاپکس کے بارے میں اور جاننا چاہتے ہیں جو ہماری سوسائٹی میں موجود ہیں، تو اس پلے لسٹ پہ کلک کریں۔